नामदुन सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ अली राव। आज का जो मौजू हम तरतीब दे रहे हैं, चूँकि काफ़ी टाइम से फरमाइश आ रही थी कि अंजीर पे वीडियो बनाई जाए। अंजीर जन्नत का फल है, अल्लाह ने और अल्लाह के रसूल ने इसकी बड़ी तारीफ़ फरमाई है। अब अंजीर का मिजाज क्या है वो आप जान लीजिए ताकि इबहाम ख़त्म हो। अंजीर का मिजाज साबिर मुल्तानी साहब रहमतुल्लाह अलैह के हुक्म के मुताबिक, फरमान के मुताबिक खुशक गर्म है। दर्जा दोम में खुश्क है, दर्जा अव्वल में ये गर्म है। इससे साबित ये हुआ कि इसका मिजाज में खुश्की ज़्यादा है लेकिन साथ हरारत भी मौजूद है। अब लेकिन अभी यहाँ क्या फरमाते हैं कि ये बवासीर के लिए, जोड़ों के दर्दों के लिए मुफीद है, कोई शक नहीं इसमें, क्योंकि हमेशा बवासीर और जोड़ों के दर्द खुश्की सर्दी की बुनियाद पर पैदा होते हैं। हम मेडिकेशन के तौर पे अद्वियात का इस्तेमाल जो है वो हम नहीं कर सकते। खुशक गर्म की कैफियत में बहुत कम लोग होंगे जिनको खुशक गर्म दवा इस्तेमाल करवाई जाती है, लेकिन खुराक खुशक गर्म ज़रूर दी जा सकती है। जैसे अभी मेरी एक पेशेंट जेलम की हैं, उनको हम छुहारे खिला रहे हैं, उनको हम अंजीर का इस्तेमाल करवा रहे हैं, उसको हम काले चने को शोरबा इस्तेमाल करवा रहे हैं। अब जो चने हैं वो भी खुशक गर्म है, और देसी मुर्ग का यखनी का इस्तेमाल करवा रहे हैं। अब बकरी की यखनी पीती है तो गैस पैदा होनी शुरू हो जाती है। तो इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि सब लोगों के लिए एक जैसी चीज़ तरतीब नहीं दी जा सकती। अब बवासीर की वजह बनती है तेज़ाबियत, खुश्की, सर्दी। खुश्क सर्द मिजाज जिगर को रोकने का सबब बनता है, और जब जिगर स्टॉप करता है तो सबसे पहले कब्ज़ के मसाइल स्टार्ट होते हैं, गैसेस बनती हैं। अब जब गैसेस बनेंगी और कब्ज़ के मसाइल शुरू हो जाएंगे तो यहाँ से प्रॉब्लम शुरू होगी। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, जो हमारे नया नया चैनल है उनको लाइक करें, डिस्क्रिप्शन में हमारा लिंक मौजूद होगा, फॉलो करें उसको और पहुँचे चैनल के ऊपर, और नई बेहतरीन इंफॉर्मेटिव वीडियो जो ज़िंदगी के एक बेहतरीन सरमाया, एक तजर्बात जो आपको शेयर किए जाएंगे। और ये वीडियोज़ जो तरतीब दी जाएंगी इन तीनों चैनल के लिए, वो बताना चाहूँगा। जदीद तिब्ब नबवी बेहतरीन एक सब्जेक्ट है, आवाम को बहुत कुछ सीखने का मौका मिलेगा। फिर उसके बाद नेचर ऑफ लॉ, ज़िंदगी कैसे गुजारी जाए, कानून की नेचर क्या है, मतलब नेचर असल चीज़ क्या है, कानून है किस चीज़ का नाम। उसके बाद फिर हम आ जाते हैं अगली चीज़ की तरफ कि जदीद नज़रिया मुफरज़ा, इसमें क्या होगा, ये भी आपके लिए इंटरेस्टिंग है। हम साबिर मुल्तानी साहब रहमतुल्लाह को डिस्कस करेंगे, और साथ साथ फिर हम एक्सप्लेन करेंगे कि जदीद नज़रिया मुफरज़ा में क्या ऐसी चीज़ें हैं जो नज़रिया मुफरज़ा से तब्दील है, चेंज है। इससे आपको अंदाज़ा होगा, समझने में हेल्प मिलेगी। उसके बाद फिर आ जाए हम नेचर ऑफ लॉ, ये आपको जिक्र कर दिया, जदीद तिब्ब नबवी और जदीद नज़रिया मुफरज़ा। ये तीनों चैनल बहुत शानदार होंगे इंशाल्लाह, और आपके लिए बहुत कुछ सीखने का मौका मिलेगा। अब चलते हैं मज़ीद वीडियो की तरफ। बाकी ख्याल रखिए इंशाल्लाह अपना। आपके एपिथेलियल सिस्टम की ब्रेक। अब यहाँ से प्रॉब्लम अगला क्या पैदा होता है कि एंजाइटी और डिप्रेशन पैदा होता है, उसकी वजह के दिमाग को खून का ना मिलना। दिमाग को खून कब नहीं पहुंचता? जब मस्कुलर सिस्टम पे शदीद प्रेशर मौजूद होता है। मस्कुलर सिस्टम का शदीद प्रेशर दबाव को कम पहुंचने में मुआविन साबित होता है कि वहां पे इज्तिमा ज्यादा इकट्ठा हो जाता है तो जिगर के पास खून की सप्लाई कम हो जाती है, यानी बीमारी को मुआविन साबित होता है, आप यूं कह सकते हैं। अब यहाँ पे अगर आप जोड़ों के दर्दों को ठीक करना चाहेंगे, यकीनन आपको अंजीर का इस्तेमाल करना चाहिए, कर भी सकते हैं। लेकिन अगर आप ये सोचते हैं कि सिर्फ अंजीर का इस्तेमाल करने से बवासीर मुकम्मल ख़त्म हो सकती है, ऐसा मुमकिन नहीं है। खुराक इलाज का 50% है। अगर इलाज खुराक का 50% है तो इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि मुकम्मल ट्रीटमेंट के लिए उसके बाकी पैरामीटर भी आपको देखना होंगे।
جس میں ادویات کا استعمال، جس میں ماحول اور آپ کی خوراک. اب جو خوراک اکثر لوگ کیا کرتے ہیں، اپنی خوراک کو بہتر کر لیتے ہیں میری ویڈیوز دیکھ کے، دعائیں بھی دیتے ہیں، شکریہ ان کا، لیکن وہ یہ غلط فہمی دماغ سے نکال دیں کہ میڈیکیشن کے استعمال کے بنا آپ سسٹم کو ٹھیک کر پائیں گے. مثال کے طور پہ ہماری انگلی نکل جاتی ہے یا ہمارا ٹخنا نکل جاتا ہے تو ہم پین کلر کھاتے ہیں، ہم اس کے اوپر ٹکور کرتے ہیں. کیوں ٹکور کرتے ہیں؟ چھوڑ دیں اس کو آزاد. وہ اس لیے کہ وہ بیرونی طور پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس لیے آپ اس کو اہمیت دیتے ہیں، لیکن جو اندرونی طور پہ آپ اس کو اہمیت نہیں دیتے، غلط ہے. اب انجیر غلیظ مواد کو چھاٹتی ہے، کوئی شک نہیں اس میں، کیونکہ اس کے اندر جو 25% حرارت ہے وہ انڈائریکٹ لیور کے ساتھ ریلیٹ ہوتا ہے. مطلب یوں سمجھ لیں کہ انڈائریکٹ وہ لیور کو گرم کرنا شروع کر دیتی ہے، یا اس کے اندر کسی حد تک تقویت آنی شروع ہو جاتی ہے. کیونکہ خشک سرد مزاج کا ٹوٹنا دو طریقے سے ممکن ہوتا ہے، یا تو خشک گرم مزاج کی ادویات اور خوراک استعمال کی جائے، یا ادویات کے طور پہ حرارت کی چیزیں استعمال کی جائیں اور خوراک کے طور پہ آپ حرارت والی بھی اور خشک گرم مزاج کی چیزیں بھی آپ دے سکتے ہیں. آپ یاد رکھیے صحت آسان نہیں ہے. آپ بواسیر کے پرابلم کا شکار ہوئے ہیں، طاقتور ہے، آپ اس کو صرف انجیر کے ساتھ شکست نہیں دے سکتے. ہاں ایک صورت ہے کہ اگر آپ انجیر کے ساتھ مل کے آپ کہتے ہیں کہ انجیر، پھر انجیر کے ساتھ باقی چیزوں کو بھی آپ کو ٹھیک کرنا پڑے گا. اب یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ادھر انجیر کھا رہے ہو اور ادھر اپنی منمانیاں بھی کریں تو آپ کہیں گے انجیر سے میں ٹھیک ہو جاؤں گا. یہ ممکن نہیں ہے. بہترین پھل ہے، اس میں کوئی شک نہیں، اور چونکہ ڈرائی فروٹ میں شامل ہوتا ہے. اب بات رہ جاتی ہے اس کو بھگو کے استعمال کرنا چاہیے ساری رات کے لیے، یا اس کو ڈرائی استعمال کرنا چاہیے. اگر تیزابیت زیادہ ہو تو پھر اس کو ڈرائی استعمال کریں. اگر تیزابیت کا لیول زیادہ نہ ہو تو پھر آپ اس کو 10 منٹ پانی میں بھگو کے استعمال کر سکتے ہیں. 10-15 منٹ سے زیادہ انجیر کو پانی میں بھگونا نہیں چاہیے. اب زیتون کے تیل میں بھی اکثر لوگ اس کو ڈپ کرتے ہیں، لیکن زیتون کا تیل یاد رکھیے وہ جذب نہیں ہوتا اس کے اندر، کیونکہ وہ آئل ہے. آئل کیسے جذب ہو سکتا ہے؟ وہ تو جذب کرتا ہے اپنے اندر. اب انجیر مشکل ہوتا ہے، لیکن جو لوگ اس کو زیتون کے تیل میں تر کر کے استعمال کرتے ہیں، میری نظر میں زیتون کے تیل کا مزاج گرم تر ہے تو اس کا مزاج خشک گرم ہے، تو یہ کوئی بنتا جڑتا نہیں ہے، یہ تو حقیقت ہے، لیکن لوگ استعمال کرتے ہیں. اب اس میں یاد رکھیے کہ انجیر کے ساتھ ساتھ وہ تمام چیزیں جو بادی کو ختم کرتی ہیں وہ بھی ترتیب دینا پڑتی ہیں. کسی جگہ پہ بکرے کا گوشت استعمال کروایا جا سکتا ہے، کسی جگہ پہ دیسی مرغی صرف استعمال ہوگی. خشک گرم مزاج کا گوشت کوئی نہیں ہے. گوشت خشک سرد مزاج کا ہے یا گرم خشک مزاج کا ہے یا پھر تر گرم ہے، جیسے بھیڑ، بطخ، اس ٹائپ کی چیزیں. اور جو گوشت ہے تتر، بٹیر، مرغابی، بکرا، دیسی مرغی حرارت میں ہے. پھر مچھلی اور مچھلی والی ابہام پایا جاتا ہے کہ یہ گرم ہوتی ہے، بکواس ہے. کبھی ٹھنڈے پانی والی رہنے والی چیز بھی گرم ہو سکتی ہے، وہ تو پانی کے اندر رہتی ہے. تو پانی میں رہنے والی چیز خشک سرد ہوتی ہے، وہ گرم نہیں ہو سکتی. یہاں سے مثال یوں لے لیں کہ حرارت یا تو کیا کہتے ہیں پانی رہے گا یا آگ رہے گی، دونوں میں سے ایک چیز رہے گی. ایسا کیسے ممکن ہے پانی بھی رہے آگ بھی رہے؟ نہیں ہو سکتا. اگر پانی زیادہ ہوگا آگ بجھ جائے گی، اگر آگ ہیوی ہوئی تو پانی جل جائے گا. اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ سارے مسائل کس حد تک انسان کی زندگی میں ایک روپ اختیار کرتے ہیں، اور وہ بھی انسان کی اپنی بیوقوفی کی وجہ سے، نقص العقل ہونے کی وجہ سے. علم حاصل کرنے کیوں کہا گیا؟ اسی لیے کہا گیا کہ انسان کو عقل آتی ہے، لیکن یہاں پہ تو اچھے بڑے پڑھے لکھے انسان مطلب ٹوٹکوں کی تلاش میں ہوتے ہیں. خیر، اپنا اپنے دوست کا خیال رکھیں. ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ. چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے، بیل آئکن کو پریس کیجیے، اور کمنٹ سیکشن میں رائے سے ضرور آگاہ کیجیے. وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.